अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, मैं हूं एहसन अली। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। आज पाकिस्तान में बदलते मौसम के साथ साथ जो गर्मी बदल रही है, उसके साथ साथ जो सियासी सूरत हाल है वो भी काफ़ी गर्म है। तो आज इसी के ऊपर, इसी मौजू पे हम बात करेंगे कि सियासत में जो सूरत हाल तब्दील हो रही है उसमें पाकिस्तान का क्या रोल होगा, या पाकिस्तान के हवाले से जो पाकिस्तान के लिए सब कुछ ठीक होगा या नुकसानदेह होगा। तो आज हम बात करेंगे इसी इशू के ऊपर जो डिस्कस करेंगे सलीम मुबारक साहब से। तो सर, पहली सवाल जो मैं आपसे करना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान में इमरान खान साहब जो है वो टाइमली इलेक्शन करवा पाएंगे या नहीं? देखें, ऐसे इमरान खान साहब को जो इस वक्त सबसे बड़ा एडवांटेज हासिल है वो है सोशल मीडिया के जरिए उन्होंने यूथ को काबू किया। उस हवाले से पॉलिटिकल पार्टी जो होती हैं इनके लिए सबसे जो मजबूत इनके पास जो पावर होती है वो होती है यूथ या स्टूडेंट। अभी स्टूडेंट यूनिट्स तो हैं कोई नहीं, चूंकि स्टूडेंट यूनिट्स पे बैन है बड़े अरसे से। अदरवाइज पाकिस्तान में बहुत सारे जो लीडर्स हैं, जावेद हाशमी साहब हैं, ये ख्वाजा साद रफीक साहब हैं, और भी इनके अलावा बहुत सारे लोग हैं जो स्टूडेंट लीडरशिप के जरिए ऊपर आए थे, उनकी एक नर्सरिंग हुई थी। अभी जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने एक प्रेशर जो है यूथ के जरिए डेवलप कर लिया, और यूथ जो है वो बहुत ज्यादा अटैच है सोशल मीडिया के साथ। जो इससे ऊपर की लॉर्ड है वो भी बहुत थोड़े लोग हैं, यानी कि जो 45-50 के ऊपर के लोग हैं वो थोड़े हैं। तो इमरान खान साहब प्रेशर बनाने में कामयाब हो गए हैं जब से उनकी गवर्नमेंट जो है ना वो उसको घर भेजा गया है। ये जो कहते हैं कि अमेरिका ने प्रेशर डाला या साजिश की है, एक साइड कह रही है मुदाखलत की है, ये कह रही है साजिश की है, उससे हट के इमरान खान साहब मैं समझता हूँ कि प्रेशर बनाने में वो कामयाब हो जाएंगे। अब ये देखना है कि वो जो ये प्रेशर है उसको किस हद तक वो एक्सटेंड कर पाएंगे कि गवर्नमेंट को जो वो मजबूर कर पाए कि वो अर्ली इलेक्शन करवाए। क्योंकि अर्ली इलेक्शन होगा तो इमरान खान साहब के चीजें फायदे में जाएंगी। अभी उनके फेवर में मामला बने हुए हैं। अगर अर्ली इलेक्शन नहीं होता तो इट मे बी पॉसिबल कि इमरान खान साहब के लिए ये मामला जो है ना, इसको ये जो प्रेशर एक बना हुआ है इसको संभालना मुश्किल हो जाए। अगर आप देखिए इसके पैरेलल जितनी ये पीटीआई एक्टिव है इस पे सोशल मीडिया पे, उसके करीब करीब ही पीएमएल-एन भी एक्टिव है। वैसे तो देखा ये गया है कि पीटीआई के बाद जो सबसे ज्यादा मुनज़्ज़म है सोशल मीडिया पे वो तहरीक लब्बैक वाले हैं। उनका भी जब दिल करता है वो ट्रेंड बना लेते हैं ट्विटर पे। पीटीए तो खैर बनाती है ट्रेंड, उसके साथ साथ पीएमएल-एन भी कोशिश करती है। पीएमएल-एन का ये एक सोशल मीडिया विंग भी रहा है। तो अभी वो गवर्नमेंट में है, तो मेरा ख्याल है कि वो कोशिश करेंगे भरपूर तरीके से कि जैसे तैसे भी है इसका ये बूम तोड़ा जाए। और जब ये इसका बूम टूटेगा तो फिर इमरान खान साहब के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा कि वो किस तरीके से अपना मैसेज है यूथ तक लेके जाएंगे। क्योंकि सुनने में ये आ रहा है गवर्नमेंट जो है वो कानून साजी भी करने जा रही है फेक न्यूज के हवाले से। बिल्कुल इस पे कार्रवाई होनी चाहिए, फेक न्यूज नहीं होनी चाहिए, एक रेमेडी होनी चाहिए। लेकिन फेक न्यूज की बेस पे ये ना हो कि आप फेक न्यूज के इशू पे जा रहे हैं और आप जमहूरियत का भी गला घोंटे, जो आपको एक आजादी इज़हार राय है उसको भी ये कहें कि जी देखें ये आपने गलत बात की, ये आपने डिफेम किया है, किसी को इंसल्ट किया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो मेरी अपनी जो जाती ओपिनियन है ये कहना कबल वक्त है कि इमरान खान साहब प्रेशर दे के अगली इलेक्शन करवा पाएंगे, ये अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। चलिए, ये तो सर इस पे जो डिस्कशन हमारी हो चुकी है। अब नेक्स्ट अगला सवाल मेरा ये है कि अभी हमने जो इमरान खान साहब के जलसे देखे हैं, ठीक है, वो बताए जा रहे हैं पीटीआई के हवाले से जितने भी जलसे हमने पेशावर का जलसा देखा, उसके बाद फिर लाहौर का जलसा देखा, वो सारे कह रहे हैं कि तारीखी जलसे हैं। अब आपके ख्याल में जो इमरान खान साहब ने कॉल दिया धरने की, आपके हवाले से इनकी प्लानिंग क्या होगी? इनको क्या ये भी तारीखी जलसा होगा या जो तारीखी धरना होगा या नहीं? देखिए, इसमें कोई शक नहीं, इमरान खान साहब ने जो कराची, लाहौर, पेशावर इसके जो जलसे हैं वो बड़े भरपूर किए और बड़े अरसे बाद इस तरह के जो जलसे हैं वो देखे गए। लास्ट टाइम जो इमरान खान साहब के जो जलसे थे वो स्पॉन्सर्ड थे। लोग कहते हैं कि स्पॉन्सर्ड थे, हमको नहीं ये कह सकते कि किस हद तक वो स्पॉन्सर्ड थे। इस दफा जो है इमरान खान साहब के लिए हालात थोड़े से चेंज होंगे। वो चेंज इस सेंस में होंगे कि लास्ट टाइम वो कहते ना कि अब्बा जी साथ हैं तो पुत्र को कोई टेंशन नहीं होती। अब हालात थोड़े से चेंज हैं, इन्होंने अपने बल पे उड़ना, ये जितना भी उड़ेंगे। अभी लोगों का रिस्पॉन्स जो था वो बड़ा ओवरवेलमिंग है इमरान खान साहब के लिए। जो धरना, मेरी जो ओपिनियन है उसमें धरना ये पहले की तरह नहीं दे सकेंगे। पहले तो जो पीपल एट द हेल्प ऑफ अफेयर हैं, जो बाख्तियार लोग हैं, जो पावरफुल लोग हैं, वो उनका काफी सारे इनके साथ थे। इस दफा जो है हालात थोड़े से चेंज इसलिए होंगे कि वफाकी वजीर दाखिला भी चेंज हो चुके हैं। राना सनाउल्लाह साहब वफाकी वजीर दाखिला हैं, उनके बतौर वजीर कानून पंजाब को इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा। रिकॉर्ड इस सेंस में मैं आपको बता रहा हूँ कि मॉडल टाउन का जो इंसिडेंट है
وہ ابھی تک اس کے لوگوں کو انصاف نہیں ملا. پھر ان کے ایرا میں جو اچھے خاصے اسٹیج انکاؤنٹرز ہوتے رہے, اسٹیج انکاؤنٹرز پھر اس کی جوڈیشل انکوائریز بھی ہیں, جوڈیشل انکوائریز میں ثابت ہوئے کہ بہت سارے جو انکاؤنٹر سے وہ اسٹیج تھے. پھر بلائنڈ مرڈرز بہت سارے ہوئے, ایون کہ رانا ثناء اللہ کے اپنے حلقے میں 4 بلائنڈ مرڈرز ہوئے تھے, اور جو وزیر قانون ہوتے ہوئے بھی فوری طور پہ ٹریس نہیں کروا پائے تھے, وہ کافی دیر لگی تھی. تو میری جو اوپینین ہے اس دفعہ وہ جو دھرنا ہے وہ گڈی کا معاملہ نہیں ہوگا, اس دفعہ ٹف ٹائم ملے گا پی ٹی آئی کو. اچھا, دھرنے سے پہلے جب پتہ نہیں عمران خان صاحب نے لاہور کے جلسے میں اناؤنس تو کر دیا کہ یہ لوگ دھرنے میں جا رہے ہیں, انہوں نے اس کی ڈیٹ اناؤنس نہیں کی. اب 2 چیزیں پاسبل ہیں. ایک تو یہ بھی پاسبل ہے کہ عمران خان صاحب سب کو اسلام آباد کی کال دیں, وہ میرا خیال اب مشکل ہوگی کیونکہ آگے موسم گرم ہونے جا رہا ہے, اور گرم موسم میں جو موو ہے پولیٹیکل موو وہ بڑا مشکل ہو جائے گا. تو یہ بھی پاسبل ہے کہ یہ موو اس طریقے سے چلائیں کہ جس جگہ پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہیں پہ, جیسے تحریر اسکوائر میں مصر میں ہوا تھا, کہ اپنے اپنے شہروں میں لوگ پریشر دیں. اور عمران خان صاحب کا ویسے بھی جو فوکس ہے وہ میجر سٹیز ہیں, کراچی, لاہور, اسلام آباد ہے, پشاور ہے, گجرانوالہ یا باقی لوگ, چونکہ یہ وہ لوگ ہیں جہاں پہ لوگ بہت زیادہ, اگر آپ اسٹیٹسٹکس دیکھیں تو یہاں کے لوگ انٹرنیٹ کے ساتھ بہت زیادہ جڑی ہے یوتھ یہاں کی. جو گاؤں ہیں, گاؤں کے لوگ الٹیمیٹلی جو شہر کا پریشر ہے وہ گاؤں والے لیتے ہیں, یا جو اثر ہے وہ گاؤں والوں تک جانا ہی جانا ہے. تو یہ اس دفعہ کا جو دھرنا ہے, اللہ معاف کرے اللہ نہ کرے کوئی معاملہ ہو, تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ حالات خراب ہونے والی سائڈ پہ جائیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب بالکل دریغ نہیں کریں گے جو سخت آئینی اپنا قانونی اقدامات ہیں ان کو لینے پہ. اچھا جی, نیکسٹ اب اگر سوال اگر اسی سے میں دیکھوں کہ جی ان کی پی ٹی آئی کی پلاننگ, میں آپ سے پوچھی کہ پی ٹی آئی کی پلاننگ کیا ہوگی, جبکہ وہ 3 جو جلسے ان کے گئے ہیں بہت ہی اچھے, بہت ہی تاریخی جلسے گئے ہیں. اب اگر دیکھا جائے تو نون لیگ کی اس حوالے سے پلاننگ کیا ہوگی, کیا وہ اس دھرنے کو ختم کرنے میں جو پلاننگ کریں گے, یہ اس کو روکنے میں اور کم کرنے میں پلاننگ کریں گے؟ دیکھیں, جیسے میں نے آپ کو پہلے رانا ثناء اللہ صاحب کو بتایا, بالکل نون لیگ یہ کرے گی. ایک تو ان کو گورنمنٹ بڑی شارٹ گورنمنٹ ملی ہے, عمران خان صاحب گورنمنٹ سے باہر ہیں, اس کے باوجود لوگ اعتبار نہیں کر پا رہے کہ عمران خان صاحب پہ جو ہے نا انہوں نے کوئی گورنمنٹ جو ہے نا وہ غلط بھی کی ہے. اگر آپ دیکھیں عمران خان صاحب کی جو گورنمنٹ ہے اس میں گورننس کا بہت ایشو رہا ہے, بیڈ گورننس کی وجہ سے حالات اس کے کافی خراب ہوئے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان صاحب کا اپنا جو ذاتی اسکینڈل ہے ابھی تک وہ باہر نہیں آیا, کرپشن کی وہ ابھی تک باہر نہیں لا سکے. توشہ خانہ کے ذریعے ان کو کوشش کر رہے ہیں کہ ملائن کرنے کی, ان کی ریپوٹیشن برباد کرنے کی. نو لیگ کوشش کرے گی کہ یہ بتایا جائے کہ یہ ان کا جو 3 سال کا یا 3.5 پونے 4 سال کا جو ٹینیور تھا وہ بڑا فیلئر تھا. اس میں جیسے وہ کہتے ہیں جی معاشی دہشت گردی ہوئی باقی. اچھا, اس میں تھوڑا سا یہ بھی دیکھنے والی بات ہے نا کہ آپ اگر اخبارات پڑھیں, میڈیا دیکھیں, جو نون لیگ کے آخری دن تھے, آخری ہفتے تھے, ان میں یہ رپورٹس اپیئر ہوئی تھی کہ انہوں نے ایک مہنگا قرضہ لیا ہے پاکستان کی تاریخ کا. تو اس میں یہ اگر نون لیگ آتی, اس میں پیپلز پارٹی آتی ہے, کوئی اور بھی آتا, تو اس کو قرضے کے وہ جو انٹرسٹ ہے اس کو چکانے کے لیے وہ ڈیفینیٹلی ان کو لون لینا ہی پڑنا تھا. عمران خان صاحب نے بالکل کہا تھا ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے. اس کے علاوہ بھی خیر کئی باتیں عمران خان صاحب نے کہیں, اس پہ وہ جس کو کہتے ہیں یو ٹرن بھی لے لیتے تھے. خیر, اگر کوئی چیز غلط انہوں نے کہہ دی تھی اس میں انہوں نے یو ٹرن لیا, اس کو کریکٹ کر لیا, تو اس میں تو کوئی حرج نہیں. اور جو دانا لوگ ہوتے ہیں, عقلمند لوگ ہوتے ہیں, پہلے وہ چیزوں کو دیکھ کے کہتے ہیں, پرکھتے ہیں. اور اگر وہ دیکھ لیتے کہ سڈن سینیریو چینج ہوا ہے, جیسے یہ کووڈ میں ہوا تھا, سڈن سینیریو کا چینج ہوا ہے, گورنمنٹ نے اس میں بڑا اچھا پلے کیا. گورنمنٹ نے بجائے اس کے کہ ہر چیز بند کر دی تھی, بڑا اچھا سسٹم گورنمنٹ نے اس کے ساتھ کیا. تو نون لیگ کبھی بھی یہ نہیں چاہے گی کہ عمران خان صاحب بڑے آرام سے آئیں, روڈز ان کو کھلے ملیں, دھرنا دیں, ان کے لیے معاشی مسائل پیدا کریں, ان کے لیے انتظامی مسائل پیدا کریں. تو نون لیگ ہرڈلز تو کریٹ کرے گی. جیسے یہ کہتے ہیں کہ لاہور کے جلسے میں بھی انہوں نے انٹرنیٹ بند کر دیا تھا وہاں پہ, یا کنٹینرز کھڑے کر دیے تھے. تو کنٹینرز والا معاملہ یہ بڑی دیر کی ہمارے پاکستان میں پالیٹکس چل رہی ہے, اور نون لیگ کبھی بھی بالکل لیول پلینگ فیلڈ نہیں دے گی. نون لیگ نے پہلے بھی بڑا ٹف ٹائم دیا ہوا ہے پیپلز پارٹی کو بھی اور پی ٹی آئی کو بھی. تو عمران خان صاحب کو کچھ حد تک, بلکہ آپ کہیں کافی حد تک ایکسپیرینس ہے کہ نون لیگ کیا کیا کر سکتی ہے ان کے لیے. چلے, وہ تو ایکسپیرینس ہے, وہ تو ہمیں نظر بھی آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کون کون سی چیزیں کر رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے ایکسپوز بھی کافی ساری چیزیں کی. اور اگر نیکسٹ دیکھا جائے کہ جو نون لیگ نے ایک اپنا موٹو بنایا تھا کہ جی مہنگائی پاکستان میں کافی زیادہ ہو چکی ہے اور عوام کو ریلیف نہیں مل رہا ہے, عوام بھوکی مر رہی ہے, اور 4.25 سال کا 3.5 سال کا جو عمران خان صاحب کا ایرا تھا اس میں نون لیگ نے یہی سب چھوڑ ڈالا کہ جنہوں نے یہ چیز مہنگی کر دی, یہ چیز مہنگی کر دی. اب ان کا نون لیگ کا دور ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس میں مہنگائی کم ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں, آپ ریسنٹ مفتاح اسماعیل صاحب جو گئے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈائلاگس کے لیے,
वाइब्स तो आ गई हैं, मीडिया में न्यूज तो आ गई हैं कि जनाब गवर्नमेंट जो है ना वो पेट्रोल जो उसकी प्राइसेस हैं उसको रिव्यू करेगी, क्योंकि वो उन्होंने कहा कि हम सब्सिडी दे नहीं सकते। और उन्होंने साथ ही ये कह दिया है कि इमरान खान साहब जो है ना ये ट्रैप बिछा के गए हैं जो अगली गवर्नमेंट है, आने वाली गवर्नमेंट के लिए। भाई ट्रैप तो गवर्नमेंट अपोजिशन, ये तो पाकिस्तान में सिस्टम यही चल रहा है ना। अगर हम कहेंगे जी बहुत मुखलस हैं ये पाकिस्तान के साथ पॉलिटिशियंस, मैंने नहीं फ्रैंकली देखा, ये जो रिसेंट डेज भी गए, इससे पहले भी गए, इनको अपने इक़्तिदार का पड़ा होता है। कभी कोई आइन को किसी तरीके से मलियामेट कर देता है, कभी को किसी तरीके से मलियामेट कर देता है। पिछले दिनों बल्कि अभी एक हैजानी कैफियत है पंजाब के हवाले से। आप देखें ना जो हमजा शहबाज साहब उनका इलेक्शन किस तरीके से हुआ, फिर पीटीआई जो है वो किस तरीके से अभी प्ले कर रही है, फिर असेंबली के अंदर मारदाड़ हुई है। तो महंगाई वाले जो मामला हैं वो कहते हैं कि जी ट्रैप बिछा के गए भाई, ये जैसे तैसे भी अब ये गवर्नमेंट में आप हैं, आप कहते थे हम आ जाएंगे, हम ये कर देंगे, ये ऐसे कर रहे हैं, ये वैसे कर रहे हैं। जैसे इमरान खान साहब भी कहते होते थे कि पेट्रोल महंगा हो जाए तो समझो वज़ीर आज़म चोर है, तो फिर इमरान खान साहब को महंगा करना पड़ा। तो इसमें फिर क्या बना कि इमरान खान साहब चोर थे? नहीं, सिनेरियो इस तरह का बना। अभी नून लीग है, नून लीग को भी ये सिनेरियो इस तरह का मिला है। ये सारे मामला सेट उस वक्त हो सकते हैं जब ये अपने जो एक्सपेंसेस हैं, जो ब्यूरोक्रेसी के एक्सपेंसेस हैं, जो बाकी लेविश चीजें हैं उनको कम करें। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है जो इतनी बड़ी इन्होंने कैबिनेट ली है, एक साइड पे आप कहते हैं कि हमारे मसाइल ज्यादा और मसाइल कम है, तो ये क्यों नहीं हो सकता कि जब पाकिस्तान बना था उस वक्त चंद लोगों ने इतना ज्यादा वर्क कर लिया था, तो अभी भी क्यों ये डेडिकेशन के साथ हम लोग वर्क नहीं कर सकते अपने कंट्री के मामला को, मसाइल को देखते हुए। तो मेरा नहीं ख्याल कि आने वाले दिनों में ये महंगाई कम होगी, मेरा ख्याल आने वाले दिनों में महंगाई ज्यादा जाएगी। और ये जब देखेंगे करीब है इलेक्शन के मामला, ये करीब है, ये इनकी गवर्नमेंट जाने वाली, इमरान खान साहब के अगर वो प्रेशर देते हैं तो उस वक्त फिर ये कोई ना कोई स्टंट ऐसा खेलेंगे। और ये याद रखिए कि ये पाकिस्तान के फेवर में कोई स्टंट नहीं खेलेंगे, इनके अल्फाज, इनकी जुबानें पाकिस्तान के मामला को बेहतर करने के लिए होता है, लेकिन असल में ये अपना बेनिफिट देख रहे होते हैं कि हमारा बेनिफिट इसमें क्या होगा। अच्छा जी, अगर अभी हुकूमत की करंट हुकूमत की बात करें तो इमरान खान साहब का जो कहना था कि जी ये जब हुकूमत के अंदर आएंगे तो सबसे पहले अपने केसेस जो है वो खत्म करेंगे। अब अभी बहुत सी न्यूज़ जो है वो आ रही हैं कि जैसे जी राना सनाउल्लाह साहब को माफ कर दिया, और इस तरह के मेम्स जो हैं या इस तरह के जो बहुत से पोस्ट वगैरह सोशल मीडिया पर जो है रन कर रहे हैं, और लोग बता रहे हैं कि ये इक़्तिदार में आए ही सिर्फ अपने आप को माफ करवाने के लिए। तो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या ये वाकई ही सिर्फ एक इस इक़दाम के तौर पर या इस सिनेरियो के तौर पर है कि जी अपने जो केसेस है वो खत्म कर सकें, या इनका मोटो कोई और है? देखिए ऐसे ये बड़ा अच्छा आपने क्वेश्चन दिया। सबसे इम्पोर्टेंट तो आप देखें ना कि ये जैसे ही नून लीग इक़्तिदार में आती है, ये सबसे पहले अपने बंदे फील्ड करते हैं। खैर वो तमाम गवर्नमेंट्स भी करती रही हैं माजी में भी, ये गलत रवायत है। जो ऑफिसर होता है वो लॉयल होता है स्टेट के साथ, उसने ओथ लिया होता है स्टेट का, लेकिन ये जो कोशिश करते हैं, ये कोशिश करते हैं कि बंदे हमारे अपने घर के हों। जैसे हम उनको कहें मोम की नाक की गुड़िया की तरह ना, वो मोम की तरह वो मेल्ट हो जाए, वो पिघल जाएंगे, जिधर को वो लेके जाना चाहते हैं उधर को वो ले जाएं। तो मेरा जो ख्याल है कि आहिस्ता आहिस्ता चीजों को, जैसे इन्होंने मॉडल टाउन में किया था इंक्वायरी, फिर एलडीए में जब ये आते हैं, अक्सर एलडीए जो लाहौर में है वहां पे आग लगती है, जो जलाया जाता है, जल जाता है, रिकॉर्ड चलते हैं, ये अल्लाह बेहतर जानता है कि जनाब इतनी आग सिर्फ वहीं क्यों लग जाती है, सारे ना पता नहीं कौन सा वहां पे इब्लीस आके बैठ जाता है तो वो अंगारे फेंक देता है। तो ये जब भी ये आए, ये जब ये इक़्तिदार में आते हैं, इक़्तिदार में इनकी गुफ्तगू और होती है, इक़्तिदार से बाहर इनकी अपोजिशन में गुफ्तगू इनकी और होती है। ये रिसेंट आप देखें इन्होंने एफआईए में चेंज की। एफआईए में राय ताहिर साहब थॉरोली जेंटलमैन है, प्रोफेशनल ऑफिसर है, लेकिन क्या फौरी जरूरत क्यों पड़ गई थी आपको जनाब फौरी आप एफआईए में लेके आए? फिर अभी ये भी सुनने में आ रहा है कि ये नैब जो है, नैब में ये अमेंडमेंट्स करेंगे। भाई नैब के जो मौजूदा लॉ है, नैब का लॉ तो नवाज शरीफ साहब के दौर में था सारा। 90 डेज जब उन्होंने एक्सटेंड किया था बंदे की डिटेंशन के हवाले से कि 90 डेज तक आप इसको अपने डिटेंशन में रख सकेंगे, उस वक्त भी मीडिया ने शोर मचाया था, लोगों ने शोर मचाया था कि आप ये फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ जा रहे हैं, लेकिन इन्होंने नहीं सुना। जैसे ये खुद भुगतना शुरू हो जाते हैं, फिर इनको अंदाजा हो जाता है कि जी ये गलत है। अभी इसके बाद आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता पुलिस में भी चेंजेस लेके आएंगे। जब ये पंजाब में ग्रिप करेंगे, ये पुलिस में भी चेंजेस लेके आएंगे, क्योंकि पुलिस में चेंजेस इनको इसलिए दरकार होंगी। इमरान खान साहब ने जो कॉल दी है धरने की, ये प्रोटेस्ट की, अगर ये बिल्कुल शरीफ और अपराइट और अकॉर्डिंग टू बुक चलने वाले जो ऑफिसर्स हैं उनको लेंगे तो वो इनके काम नहीं आएंगे। इनको तो चाहिए कि जो बंदे इनको रोड पे मिले मार धाड़ करें, उठाएं, फेंकें, ले जाएं, टेरराइज करें बंदों को, घरों में छापे मारें। वो जो पीटीआई के जो लोग हैं मोस्टली इनके साथ वो लोग हैं जो मिडिल क्लास फैमिली है, जिनका लड़ाई झगड़े मारपीट से काफी
حد تک دودھ کا بھی واسطہ نہیں ہے. تو یہ کوشش کریں گے کہ یہ ٹیررائز کریں گورنمنٹ آفیسر کے تھرو, چونکہ کہ ان کو ایک کمیونٹی حاصل ہوتی ہے نا اس طریقے سے کہ جناب یہ لے جاتے ہیں کہ جی ہم نے تو جو بھی کیا وہ لا کے تحت کیا. تو میرا خیال ہے یہ روش جو ہے اس کو ختم ہونا چاہیے. جیسے نون لیگ کہتی ہوتی تھی کہ جو ووٹ کو عزت دو, تو ووٹ آپ کی عوام کا ہے, ووٹ انسانوں کا ہے. اگر آپ نے انسانوں کو عزت نہیں دینی تو ووٹ کی عزت کی کیا ضرورت ہے بھائی, پہلے انسان کو عزت دو پھر ووٹ اس کے بعد جائے گا, کیونکہ ووٹ کاسٹ ہی انسان کرتا ہے. بالکل. سلیم صاحب آپ سے ہم نے بہت سے کوشچن کیے اور ہمیں کافی حد تک جو ہے اس چیز کا اندازہ ہو چکا ہے کہ جو سینیریو ہمارا چل رہا ہے وہ کسی بھی طریقے سے پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. جو بھی حکومت آ رہی ہے وہ اپنے جو ہے ان کے مفادات ہیں, اپنی جو ان کے نارمز ہیں جن کو وہ لے کے چل رہے ہیں کہ جی اپنے آپ کو فائدہ دے کر جو پاکستان کو ابھی دور دور تک کوئی نہیں سوچ رہا. دیکھیں جی اگر عمران خان صاحب پہ اب ہمارے جو میرا لاسٹ کوشچن ہے آپ سے کہ اتنی یوتھ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے جو عمران خان صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کو ایز اے موٹیویشن کے طور پہ لے رہے ہیں. ہمارے بزرگ بھی جو ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم سوشل میڈیا پہ آ رہے ہیں, انٹرویوز دے رہے ہیں, اور ایک بزرگ نے یہاں تک بھی کہہ دیا تھا کہ میں نے بھٹو کو کھو دیا کہ بچوں آپ عمران خان صاحب کو نہ کھونا. اٹس مین کہ کافی زیادہ جو لوگوں کی حمایت ہے عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. کیا وہ اس حمایت کو برقرار رکھ پائیں گے یا نہیں؟ دیکھیں ایسے صرف سوشل میڈیا کے بیس پہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ جی بہت ساری جو حمایت ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. بالکل سوشل میڈیا پہ ان کی گرپ ہے. ابھی یہ دیکھنا ہے کہ سوشل میڈیا کے وہ جو لوگ ہیں اس گرپ میں ووٹر کتنا ہے, کیونکہ عمران خان صاحب نے جو پاور میں آنا ہے وہ ووٹر کے تھرو آنا ہے, وہ سوشل میڈیا کے تھرو نہیں آنا. سوشل میڈیا کے تھرو بالکل وہ اپنا ایک نیریٹو ایک بیانیہ انہوں نے بنا لیا ہے. اب اس میں بھی ابھی انویسٹیگیشن ہونے کی ویسے ضرورت ہے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں جی میرے خلاف سازش ہوئی ہے, جو ادارے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی مداخلت ہوئی ہے. خیر مداخلت زیادہ ڈینجرس ہے, کوئی سازش چونکہ آپ پلان کر رہے ہوتے ہیں, مداخلت ہوتا ہے کہ آپ گھس گئے ہیں, آپ نے وہ چیز آپ نے کر لی ہے. تو اس میں بھی ایک ہجان برپا ہے جو کلیئر ہونا چاہیے. کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. کچھ ایشوز ایسے ہونے چاہیے جس میں آپ صرف کنٹری کی بات کریں, اس میں پالیٹکس کی باقی کوئی چیز بات نہ کریں. تو میرا خیال ہے عمران خان صاحب جو ہے اگر وہ اس کو آہستہ آہستہ آگے لے کے چلیں تو جو یوتھ ہے اگر وہ اپنے گھر والوں کو کنونس کر پائی تو عمران خان صاحب کو جو ووٹ ہے وہ انٹیکٹ رہے گا اور وہ میں بھی بڑھ جائے. اگر وہ نہیں ہوگا تو ابھی آپ دیکھیں ابھی پیپلز پارٹی بالکل خاموش بیٹھی ہوئی ہے. تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپس میں پولیٹیکل رائولز بھی ہیں ابھی, چاہے وہ اتحادی ہیں, لیکن آگے جا کے انہوں نے جو الیکشن ہے وہ اپنے اپنے سمبلز پہ لڑنا. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ تیر پہ الیکشن لڑ رہے ہیں جناب اور وہ شیر پہ الیکشن لڑ رہے ہیں, یہ پاسبل نہیں ہے. تو وہ پیپلز پارٹی بھی اپنا رول پلے اس میں کرے گی. ڈیوائڈ ہوگی آگے جا کے بھی تو پیپلز پارٹی چپ ہے. تو عمران خان صاحب دیکھتے ہیں ابھی یہ جا کے کیسے اس کو گرپ کرتے ہیں. ابھی تو یہ ان کا بھی امتحان ہے. پہلے تو ان کا امتحان گورنمنٹ کے اندر تھا, ابھی ان کا امتحان روڈز پہ ہے بغیر کسی کی سپورٹ کے. دیکھیے جی میں اگر اپنی اوپینین دینا چاہوں تو عمران خان صاحب کے روڈ گرپ جو ہے وہ کافی زیادہ اسٹرانگ ہے بنسبت اپنے حکومت کے. جی آج کا ہمارا پروگرام جو ہم نے آپ کو دکھایا, ہمارے بہت سے کوشچن تھے جو ہمیں آ رہے تھے کہ یار ہم پوچھیں, کیونکہ سینئر جرنلسٹ ہمارے پاس اتنی انفارمیشن نہیں ہوتی جتنی جرنلسٹ کے پاس ہوتی ہے کہ ہم ان کو ہر سینیریو سے اور ایک چیز کو ٹیکل کرنا ہوتا ہے, دیکھنا ہوتا ہے. تو سلیم مبارک صاحب کو اور ایس نریل کو اجازت دیجیے, آپ سے ملاقات ہوگی پھر اگلے شو میں.